वो बताया कि हम इस वक्त मुफ्ती दावत इस्लामी कुद्दस सिर्रुल सामी के मज़ार पर हाजिर हैं और हम दोनों ने हम दोनों ने बिल्कुल होशो हवास में अपने कानों से सुना कि अंदर में बाजमात नमाज पढ़ी जा रही है, अंदर में नमाज पढ़ी जा रही है। बाकायदा किरात सुनाई गई हमको, जोहर का वक्त था, बाकायदा वो किरात सुनाई दी गई। अगले दिन बापा जानी पता क्या कह रहे हैं कि मुफ्ती दावत इस्लामी की कब्र पे दो इस्लामी भाई हाजिर हुए तो उन्होंने देखा अंदर से नमाज की किरात की आवाज आ रही है और नमाज जोहर का वक्त था। नमाज जोहर में तो आस्था किरात होती है। ले मिर्जा जेलवी, तेरी मैं कब्र खोद रहा हूं और तू कयामत तक उसे कभी नहीं निकल सकेगा। तेरी साथ तो क्या 70 नस्लें भी आ जाए तो इसका जवाब कतई नहीं दे सकती कि जिस अंदाज में ये मुफ्ती दावत इस्लामी और अल्लाह के वली काबिल अमीर अहले सुन्नत का माज़अल्लाह मजाक उड़ा रहा है। सबसे पहली बात तो ये है कि इस मिर्जे के पास कौन सा ऐसा थर्मामीटर है कि जो इसने मुफ्ती दावत इस्लामी की कब्र के अंदर डालकर चेक कर लिया कि अंदर नमाज ज़ोहर का वक्त था। तो लिहाजा दुनिया के वक्त का और कब्र के वक्त का मुआजना करना और इसे एक जैसा तसव्वुर करना, यह सबसे बड़ी जहालत है। अब देखें, सबसे पहले मैं आपके सामने एक दलील रखता हूं। यह मिर्जा जेलवी कतन कयामत तक इसका जवाब नहीं दे सकता। जिस वक्त पाकिस्तान के अंदर नमाज ज़ोहर का वक्त होता है 2 बजे और इंडिया के अंदर 4 बजे उसके इंतहाई मशरकी इलाकों में नमाज असर का वक्त होता है। पाकिस्तान के अंदर 2 बजे ज़ोहर का, इंडोनेशिया के अंदर मगरिब का वक्त होता है और यहां आहिस्ता आवाज से किरात हो रही है और वहां मगरिब के अंदर बुलंद आवाज से किरात हो रही है। और इसी तरह पाकिस्तान में ज़ोहर का, इंडिया के मशरकी इलाकों में असर का, इंडोनेशिया के अंदर मगरिब का और ऑस्ट्रेलिया के अंदर उस वक्त नमाज इशा का वक्त होता है। यहां आहिस्ता आवाज से किरात है और वहां बुलंद आवाज से किरात है। और उसी वक्त पूरी दुनिया से सूरज जमीन के ऊपर चक्कर काटता हुआ अमेरिका की आखिरी मगरबी रियासतों में तुलू हो रहा होता है और लोग नमाज फजर अदा कर रहे होते हैं। लिहाजा दुनिया के अंदर नमाज ज़ोहर का वक्त तो पाकिस्तान में और दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में जो है कहीं असर का, कहीं मगरिब का, कहीं इशा का, कहीं फजर का वक्त तो ताज्जुब नहीं होता। तो लिहाजा दुनिया के नमाज वक्त के ज़ोहर को आलम बरज़ख के साथ मिला देना, ये मिर्जे जेलमी की किस कदर जहालत है। अब दुनिया में वक्त ज़ोहर हो तो दूसरे मुल्कों में कहीं मगरिब हो, कहीं इशा हो, फजर हो, जहां किरात बुलंद आवाज से हो रही हो तो ताज्जुब नहीं है कि उनके अंदर किरात हो रही है। तो अगर कोई अल्लाह का वली अपनी कब्र के अंदर किरात वाली नमाज अदा कर रहा हो जिसमें आवाज बुलंद हो और दुनिया के अंदर नमाज ज़ोहर का वक्त हो तो इसमें कौन से ताज्जुब की बात है। इन नमाजों के अंदर कहीं आहिस्ता आवाज से किरात है, कहीं बुलंद आवाज से किरात है, जैसे फजर है, मगरिब है, इशा है, और आहिस्ता आवाज से किरात करना ज़ोहर और असर में है। तो इन किराअतों का जो ताल्लुक है वो सिर्फ और सिर्फ दुनिया से है और इनका ताल्लुक आलम बरज़ख से नहीं, कब्र की जिंदगी से नहीं है। और वो तो जिंदगी ही ऐसी है कि जिसे हम समझ ही नहीं सकते। और अल्लाह के वली की जिंदगी कब्र के अंदर सुथरी होती है, निराली होती है और वहां कोई अल्लाह ताला की याद की लज्जत हासिल करने के वास्ते अल्लाह की दी हुई ताकत से अपनी कब्र में नमाज अदा कर रहा हो और उसकी किरात अल्लाह दुनिया वालों को सुना दे तो इसमें कौन से ताज्जुब की बात है। तो कभी कभी अल्लाह ताला दिखा देता है
کہ ولی کامل جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی یاد میں زندگی گزاری، اللہ کی یاد میں عبادت و ریاضت کرتے رہے اور دنیا سے چلے گئے، تو وہ اللہ تعالیٰ کی یاد اور اس کی لذت حاصل کرنے کے واسطے اللہ ان کو توفیق عطا کر دیتا ہے کہ وہ اپنی قبر کے اندر بھی نماز ادا کر سکتے ہیں۔ اللہ کے نبی قبروں میں نماز ادا کرتے ہیں، اور اللہ کے ولیوں کا بھی اپنی قبروں کے اندر تلاوت قرآن کرنا، نماز ادا کرنا یہ وارد ہے، جس کا انکار کرنا ما سوا جہالت کے کچھ نہیں ہے۔ جس طرح ایک صحابی میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالیہ میں حاضر ہوئے، ان کا اونٹ گم ہو چکا تھا، سیاستہ کے اندر یہ حدیث شریف موجود ہے، اور وہ جنگل بیابان تھا اور پتہ نہیں تھا کسی صحابی کی قبر کے پاس وہ ٹھہر گئے، اور اندر سے قرآن کی آواز آ رہی تھی۔ صبح ہوئے تو میرے آقا علیہ السلام کو بتایا، تو میرے آقا علیہ السلام نے اس چیز کو واضح کر دیا کہ اللہ اپنے نیک بندوں کو جو ہے یہ توفیق عطا کر دیتا ہے کہ وہ اپنی قبروں میں تلاوت قرآن بھی کرتے ہیں۔ میرے آقا علیہ السلام نے مہر تصدیق ثبت کر دی کہ میرے آقا علیہ السلام نے پہلے تو فرمایا تھا، سورہ ملک کی آواز آ رہی تھی تو فرمایا آقا علیہ السلام نے یہ عذاب سے نجات دلانے والی ہے، عذاب کو روکنے والی ہے، تو سرکار نے اس بات پر مہر تصدیق ثبت کر دی کہ میت قبر میں قرآن بھی پڑھ سکتی ہے، اور یہ اللہ جل شانہ ان کو اللہ کی یاد اور اس کی اطاعت سے لذت حاصل کرنے کے واسطے یہ توفیق عطا کرتا ہے۔ اسی طرح امام جلال الدین سیوطی شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے آپ نے بے شمار اولیاء اللہ کے واقعات لکھے ہیں۔ شرح صدور کے اندر یہ میرے سامنے پڑی ہے کہ بے شمار اللہ کے ولی ایسے گزرے کہ جن کا یہ ثابت ہوا کہ کوئی اپنی قبر کے اندر نماز ادا کر رہا ہے اور کوئی اپنی قبر کے اندر جو ہے تلاوت قرآن کر رہا ہے۔ امام جلال الدین سیوطی شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے شرح الصدور کے اندر لکھا، یہ وہ ولی کامل 77 سے زیادہ مرتبہ جاگتی ہوئی آنکھوں سے سرکار کا دیدار کیا ہے، جن سے یہ مرزا جیلمی کو بہت زیادہ حسد ہے، اور وہ ولی کامل امام اپنی کتاب کے اندر لکھتے ہیں کہ حضرت ابو الحسن بن برا نے کتاب الروضہ میں اپنی سند سے روایت کیا کہ ابراہیم گورکن نے مجھے اطلاع دی کہ مجھے قبر کھودتے وقت ایک اینٹ ملی، تو میں نے اس اینٹ کو پکڑا، سونگا تو مشک کی خوشبو آ رہی تھی، تو میں نے قبر کے اندر دیکھا تو ایک بوڑھا شخص بیٹھ کر وہ تلاوت قرآن کر رہا ہے۔ تو اللہ کا ولی قبر کے اندر زندہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور حکایت سنے، امام جلال الدین سیوطی شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا کہ حضرت ابو النصر نیشا پوری ایک گورکن تھے، متقی آدمی تھے، نیک بندے تھے۔ فرماتے ہیں کہ میں ایک دن قبر کھود رہا تھا، لیکن اس میں دوسری قبر کی طرف راستہ نکل آیا، سوراخ ہو گیا، تو میں نے اندر دیکھا ایک حسین و جمیل شخص، عمدہ کپڑے، بہترین خوشبو لگائے ہوئے، وہ پالتی مار کر بیٹھا ہے اور قرآن پڑھ رہا ہے، اور اس نے میری طرف دیکھا اور کہا کیا قیامت قائم ہو گئی ہے؟ تو میں نے کہا نہیں۔ تو اس نے کہا جہاں سے مٹی ہٹائی تھی پھر وہیں پہ رکھ دو، تو میں نے مٹی وہیں پہ رکھ دی۔ تو اس حکایت کو بڑے بڑے محدثین اکرام نے جو ہے صحیح مانا ہے، اور یہ اس بات جو ہے یہ بات واضح ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اللہ کا ولی قبر کے اندر زندہ ہوتا ہے، تلاوت قرآن بھی کرتا ہے، نماز بھی ادا کرتا ہے، اور اس کا انکار کرنا ما سوا جہالت اور گمراہی کے کچھ نہیں ہے۔